कि ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ये जो आयत करीमा था तभी नाज़िल हुआ था जब यूनुस अलैहिस्सलाम ने अल्लाह बहुत अच्छा वीडियो बना रहा है, बहुत अच्छा नाइस मैन भी। इसकी वीडियो दौड़नी चाहिए पूरे हिंदुस्तान में इंशाअल्लाह। ऐसी पाक सरजमी है और शाम की ऐसी पाक सरजमी है, यहाँ पर बेशुमार अंबिया आराम फरमा रहे हैं। फ़िलिस्तीनी बच्चे हैं बहुत सारे, ये देखिए, जो कि अलवेट डिमांड कर रहे हैं मनी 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 की, और इनके ऊपर पूरी सूरत नाजिल हुई है कुरान करीम के अंदर, सूरह यूनुस। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों कैसे आप सब? जैसे कि आप लोगों को पता है कि इस वक्त मैं मौजूद हूँ फ़लस्तीन के अंदर, और आज मैं आपको जो ज़ारत कराने वाला हूँ वो इस्लामी तारीख़ पे बहुत ही अहम मकाम रखती है, और इन नबी की ज़ारत है जिनका ज़िक्र कुरान करीम में भी आया है, जिनको हम यूनुस अलैहिस्सलाम के नाम से जानते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज हम ज़ारत करने वाले हैं हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की। ये मस्जिद है और इसी के अंदर उनकी होली शराइन है, और ये मस्जिद की इनकी मीनार है। सो माशाल्लाह तबारकल्लाह। अभी फ़िलहाल चलते हैं इस मुक़द्दस मकामात की ज़ियारत करने के लिए, लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी आप लोगों से गुजारिश है, अगर आप लोग चैनल राइज सफ़र बने हैं तो बराए करम चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ़िलहाल चलते हैं मज़ार मुक़द्दस की जानिब हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम। नाज़रीन किराम, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को अल्लाह अज़्ज़ व जल ने मोसुल के शहर नैनवा भेजा था। नैनवा कौम बहुत ही आबाद कौम थी और बहुत ही फल फूल रही थी, और अल्लाह अज़्ज़ व जल ने कौम नैनवा के ऊपर बहुत सारी नेमतें नाजिल फरमाई थीं, लेकिन वो नाफरमान कौम अल्लाह को झुटला बैठी थी और तमाम बदफेले में मुब्तला हो गई थी। वो लोग अपने हाथों के बनाए हुए तराशे बुतों को पूजा करते थे और एक खुदा पर अक़ीदा नहीं रखते थे। उनकी इस बदअक़ीदा को दूर करने के लिए अल्लाह अज़्ज़ व जल ने यूनुस अलैहिस्सलाम को भेजा, पैगम्बर बनाकर उनकी हिदायत के लिए, उनकी नसीहत के लिए और तबलीग करने के लिए। यूनुस अलैहिस्सलाम शहर नैनवा के लोगों को नसीहत देते थे, एक खुदा का पैगाम देते थे, लेकिन नैनवा कौम के लोगों ने उनको झुटला दिया, उनकी बातों पर अमल नहीं किया और वो मुसलसल बुराइयों में मुब्तला रहे। तो एक दिन तंग आकर बारगाह इलाही में यूनुस अलैहिस्सलाम ने दुआ फरमाई कि ए रब, ये लोग तो अब ईमान लाने वाले नहीं हैं, इन लोगों को मैं मुसलसल समझाता आया, लेकिन मुझे लगता है कि तेरी रहमत इन लोगों के लिए नहीं है, अब तू इन लोगों के ऊपर अजाब नाजिल फरमा। यूनुस अलैहिस्सलाम के बारगाह इलाही में हाथ उठाकर ये दुआ करना था कि जिब्रील अमीन तशरीफ़ लाते हैं और आपको पैगाम देते हैं कि ठीक 3 दिन के बाद कौम नैनवा हलाक हो जाएगी, यानी कि अल्लाह का अजाब आ जाएगा ठीक 3 दिन के बाद। फिर उसके बाद यूनुस अलैहिस्सलाम शहर नैनवा के लोगों को बता देते हैं कि ठीक 3 दिन के बाद तुम लोगों के ऊपर अजाब आने वाला है, क्योंकि तुम लोगों ने खुदा के हुक्म को झुटलाया है। ये कहकर यूनुस अलैहिस्सलाम बस्ती से बाहर चले जाते हैं। उसके बाद बहुत तेज़ आंधी आती है, धुंध छा जाती है और सूरज छुप जाता है, अंधेरा हो जाता है, जिससे नैनवा के लोगों के अंदर खौफ तारी हो जाता है और वो लोग अपने घरों को खाली करके अपने साजो सामान के साथ, अपने जानवरों के साथ, बच्चों के साथ बस्ती को खाली कर देते हैं। पूरा शहर, पूरी बस्ती खाली हो जाती है। वो पूरे शहर के लोग समंदर के किनारे आकर रुकते हैं और सारे लोग सजदा गो होकर बारगाह इलाही में दुआ करते हैं और तौबा करते हैं कि ए रब, हमसे बहुत बड़ी गलती हुई जो हमने तेरे पैगंबर को झुटलाया और तुझे झुटलाया, हमें माफ़ कर दे, तू तो रहीम और करीम है। ये मुसलसल ये दुआ करते रहते हैं और बारगाह इलाही में उनकी दुआ कबूल हो जाती है और अजाब टल जाता है। फिर वो लोग बस्ती में आकर दोबारा से बस जाते हैं। जब 3 दिन के बाद यूनुस अलैहिस्सलाम शहर नैनवा की बस्ती में आते हैं तो क्या देखते हैं कि अजाब तो आया ही नहीं है। तो उनको लगता है कि अब मैं झूठा साबित हो जाऊंगा, और उस ज़माने में पुरानी कौमें झूठे नबियों को कत्ल कर दिया करती थी, तो आपको गुमान हो जाता है कि मैं झूठा साबित हो जाऊंगा और ये लोग शायद अब मुझे कत्ल कर दें, क्योंकि मैंने इनसे कहा था कि 3 दिन के बाद अजाब आएगा और अजाब तो आया ही नहीं है। फिर उसके बाद हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म का इंतज़ार नहीं करते हैं और ख़ुद अपनी मर्ज़ी से बस्ती से बाहर आ जाते हैं। आप एक समंदर के किनारे रुकते हैं तो वहाँ पर आपको एक खाली कश्ती दिखाई पड़ती है। आप उस कश्ती में सवार होकर समंदर के रास्ते किसी मंदिर की तरफ चल पड़ते हैं। आगे चलकर आपको कुछ मछुआरे पहचान लेते हैं और पकड़कर आपको पानी में फेंक देते हैं। जैसे आपको पानी में फेंका जाता है तो अल्लाह के हुक्म के मुताबिक एक बड़ी मछली आपको निगल लेती है, लेकिन वो मछली आपको किसी तरह का कोई नुकसान नहीं पहुंचाती है और आप अल्लाह के हुक्म के मुताबिक मछली के पेट में महफूज थे, क्योंकि अल्लाह अज़्ज़ व जल ने उस मछली को हुक्म दे दिया था कि यूनुस को बिल्कुल भी नुकसान ना पहुँचाना। जैसे ही आप मछली के पेट में पहुँचते हैं तो आपको इस बात का इल्म हो जाता है
کہ شاید میرے لیے اللہ کی طرف سے یہ ایک آزمائش ہے، کیونکہ میں نے اللہ کے حکم کا انتظار نہیں کیا تھا، اسی وجہ سے اللہ کی طرف سے مجھے یہ چھوٹی سی سزا دی گئی ہے۔ آپ 40 دن تک مچھلی کے پیٹ کے اندر رہتے ہیں اور کثرت سے ایک وظیفہ پڑھتے ہیں۔ وہ وظیفہ ہے جس کا ذکر سورہ یونس میں آیا ہے، اور وہ آیت کریمہ ہر مسلمان، ہر مومن مصیبت کے وقت پڑھتا ہے، اور اللہ نے اس وظیفے میں بہت برکت دی ہے۔ وہ وظیفہ یہ ہے کہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ یا دوستو یہ وہی وظیفہ ہے جس کو کثرت سے حضرت یونس علیہ السلام نے مچھلی کے پیٹ میں پڑا تھا، اور اللہ نے آپ کی توبہ کو قبول فرمایا، آپ کی دعا کو قبول فرمایا، اور اللہ کے حکم کے مطابق اس مچھلی نے آپ کو نکل کر باہر پھینک دیا۔ 40ویں دن آپ باہر آ گئے تھے، اور جس جگہ آپ آئے تھے وہ جگہ فلسطین اور اسرائیل کی جگہ ہے، جسے آپ ہم سب حائفہ کے نام سے جانتے ہیں۔ وہ سمندر کا کنارہ ہے۔ ناظرین کرام، جس وقت حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ سے باہر آئے تھے تو اس وقت آپ بہت کمزور ہو گئے تھے، یہاں تک کہ آپ کا جسم بہت لاغر ہو گیا تھا، اور آپ کی جو جسم کی کھال ہے وہ بھی بہت ہی پتلی ہو گئی تھی۔ لیکن باہر آتے ہی آپ نے بارگاہ الہی میں سجدہ شکریہ ادا کیا اور کہا کہ اے میرے رب، تو پاک ہے ہر چیز سے، بے شک تو وہ جانتا ہے جو ہم نہیں جانتے ہیں، ہم صرف اتنا جانتے ہیں کہ جتنا علم تو نے ہمیں دیا ہے۔ ناظرین کرام، جب حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں گئے تھے تو وہ جگہ دوسری تھی، اور جب مچھلی نے آپ کو باہر پھینکا تھا تو وہ جگہ فلسطین کا شہر حائفہ تھا، جہاں پر سمندر کا کنارہ ہوا کرتا تھا، اور جس جگہ بیٹھ کر آپ لوگوں کو اللہ کی طرف رجوع کرنے کو کہا کرتے تھے، اللہ کا دین کی دعوت دیا کرتے تھے۔ اسی حائفہ کے پاس ایک جگہ تھی جس کو الخلیل کہا جاتا تھا، جس کو آج آپ ہم سب ہیبرون کے نام سے جانتے ہیں۔ اسی ہیبرون کے اندر آپ کی قبر اطہر موجود ہے۔ جہاں دوستو جہاں پر میں آج موجود ہوں، یہ وہ مبارک جگہ ہے جہاں پر آپ یونس علیہ السلام آرام فرما رہے ہیں۔ اللہ آپ کے درجات کو بلندی دے اور ہم سب کو نبیوں کے مقامات کی زیارت کرنے کا شرف حاصل فرمائے۔ دوستو حضرت یونس علیہ السلام کا جو ذکر ہے وہ قرآن شریف کے اندر سورہ یونس کے اندر آیا ہے۔ اس سورہ یونس کے اندر وہ آیت کریمہ موجود ہے، وہ برکتی آیت کریمہ جو کہ ہر مصیبتوں کو ٹال دیتا ہے کہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ یا دوستو آپ کو کے اوپر کسی بھی طرح کی کوئی سختی ہو، کسی طرح کی کوئی پریشانی ہو، اس آیت کریمہ میں اللہ عز و جل نے ایسی برکت رکھی ہے کہ آپ کے اوپر جو بھی مصیبت ہوگی وہ مصیبت ٹل جائے گی، بشرطے آپ اس آیت کریمہ کا ورد اگر دل سے کرو گے تو اللہ عز و جل آپ کی دعا کو ضرور قبول فرمائے گا۔ ماشاءاللہ تبارک اللہ۔ دوستو آپ کی ہولی شرائن کے پاس میں ہی یہ خوبصورت سی مسجد موجود ہے۔ اس مسجد کے اندر ہم نے داخل ہو کر ابھی 2 رکعت نماز نوافل کے پڑھے ہیں، اور یہاں پر جماعت کے ساتھ میں ابھی ہم لوگوں نے ظہر کی نماز بھی ادا کی ہے۔ تو آپ کو ایک بار اور ان کے مزار مقدس کی زیارت کرا دیتا ہوں، قبر اطہر کی زیارت کرا دیتا ہوں۔ ماشاءاللہ تبارک اللہ۔ دوستو یہ قبر مبارک ہے، یہ مزار مقدس ہے جناب حضرت یونس علیہ السلام کا۔ دیکھیے ان کے غلاف کے اوپر بھی وہ آیت کریمہ لکھا ہوا ہے، اور غور سے دیکھیے آیت کریمہ کے نیچے دیکھیے مچھلیاں بنی ہوئی ہیں چھوٹی چھوٹی سی، یعنی کہ اس بات کی یہ نشاندہی ہے کہ حضرت یونس علیہ السلام کا تعلق ایک مچھلی سے ہے، کیونکہ آپ مچھلی کے پیٹ کے اندر 40 دن تک مسلسل رہے تھے، اور آپ نے اسی آیت کریمہ کا ورد کیا تھا، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ تو دوستو اگر ہم لوگ ایسی زیارت کرنے آ رہے ہیں کسی پیغمبر کی، کسی نبی کی، عموماً ہم لوگ انڈیا کے اندر اور ہندوستان پاکستان میں جو زیارتیں کرتے ہیں وہ عموماً زیارتیں ہوتی ہیں کسی اولیاء کی، کسی بزرگ کی، کسی صوفی کی، کسی مولوی کی، لیکن الحمدللہ فلسطین کی ایک ایسی پاک سرزمین ہے اور شام کی ایسی پاک سرزمین ہے، یہاں پر بے شمار انبیاء آرام فرما رہے ہیں۔ چپے چپے پہ یہاں پر انبیاءوں نے یہاں پر عبادت کی ہے اور لوگوں کی تبلیغ و ارشاد کا کام کیا ہے۔ تو دوستو یہ بہت ہی پاک سرزمین ہے، قربان جاؤں اس سرزمین پر، یہ انبیاؤں کی سرزمین ہے، کیونکہ میرے آقا بھی جب معراج پر گئے تھے تو اسی سرزمین سے گئے تھے، مکہ المکرمہ سے نہیں گئے تھے۔ جی ہاں دوستو، تو میں آپ لوگوں سے پھر ریکویسٹ کروں گا کہ یہاں پر آئیں اور وزٹ کریں، زیارت کریں۔ جی ہاں دوستو، حج عمرہ تو ہر کوئی کرتا ہے، لیکن یہاں کی زیارتیں بھی ضرور کریں۔ فی الحال بہت ہی سکون بھری جگہ ہے، اگر سچ بتاؤں تو یہاں پر میرا یہاں سے جانے کا من نہیں کر رہا ہے۔ جی ہاں، بہت سکون لگ رہا ہے یہاں پر۔ تو فی الحال دوستو اب میں جا رہا ہوں باہر، اور الحمدللہ بہت ہی سکون بھری زیارت ہوئی، مزہ آ گیا دوستو۔ آج کی ڈیٹ میں اپنے آپ کو بہت ہی خوش نصیب انسان ہو گیا ہوں، کیونکہ کافی سمے کے بعد مجھے اس جگہ کا ویزا ملا اور ایسی زیارتوں کا شرف ملا مجھے۔ تو ماشاءاللہ تبارک دوستو بہت ہی مبارک جگہ ہے یہ، آپ لوگ بھی آئیں، زیارت کریں، دعا مانگیں، شرف حاصل کریں۔ اور دیکھیے بہت زیادہ یہ فلسطینی بچے ہیں بہت سارے، یہ دیکھیے جو کہ الوے ڈیمانڈ کر رہے ہیں منی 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 کی۔
तो अभी फ़िलहाल हम लोग जा रहे हैं बाहर, इंशाल्लाह दोबारा आपसे मुलाकात होगी। अगर ये मेरा आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो उसको लाइक करें, शेयर ये करें। बहुत अच्छा वीडियो बना रहा है, बहुत अच्छा नाइस मैन भी। इसकी वीडियो दौड़नी चाहिए पूरे हिंदुस्तान में इंशाअल्लाह। इंशाल्लाह। तो दोस्तों इसके साथ आपका दोस्त समीर आपसे लेता है अलविदा। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।